पाकिस्तानी पासपोर्ट पर यूके का वीजा है मगर ईटीए नहीं। क्या 25 फरवरी से पाकिस्तानी पासपोर्ट पर विजिट वीजा, स्पाउस वीजा, वर्क वीजा और दीगर वीजा रखने वालों को दाखिले से मना कर दिया जाएगा। ईटीए का कानून ब्रिटिश पासपोर्ट और पाकिस्तानी पासपोर्ट पर कैसे लागू होगा और दोनों पासपोर्ट रखने वालों को कैसे ईटीए से गुजर कर बरतानिया में दाखिले की इजाजत मिलेगी। आज की इस वीडियो में वो तमाम कॉमन क्वेश्चन जो कि ईटीए और पाकिस्तानी पासपोर्ट से जुड़े हैं, मुकम्मल जवाब मिलेंगे। वीडियो मुकम्मल देखिएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देश परदेश में मैं हूं आपका मेजबान इमरान असगर। वक्त कम, मुकाबला सख्त। 25 फरवरी करीब आती जा रही है और इसके साथ ही ईटीए का कानून सब के ऊपर इस वक्त सवार हो चुका है। वो तमाम पाकिस्तानी पासपोर्ट होल्डर्स जिनके पास वीजाज मौजूद हैं, वो नहीं जानते कि आखिर 25 फरवरी के बाद क्या यूके का दाखिला मुमकिन होगा या नहीं। इस हवाले से बरतानवी होम ऑफिस के रेफरेंस के तहत वो तमाम मालूमात जो कि ऑफिशियली अनाउंस हो चुकी हैं, मैं आपके साथ शेयर करूंगा। सबसे पहले हम देखते हैं कि मिसाल के तौर पर एक पाकिस्तानी शख्स जिसके पास बरतानिया का विजिट वीजा है, वो अपनी फैमिली, बच्चों या अकेला जाना चाहता है और वो कुछ अरसे के लिए बरतानिया में रहकर वापस आएगा और हो सकता है कि 25 फरवरी तक उसके 1 या 2 चक्कर लगे और 25 फरवरी के बाद आखिर उनको किन मराहिल से गुजरना पड़ेगा। एक बात अपने जहन में तय कर ले, इस वक्त जब ईटीए कानून लागू होने जा रहा है तो ईटीए के कानून को देखते हुए ब्रिटिश और पाकिस्तानी पासपोर्ट दोनों एक कैटेगरी में आ चुके हैं। उसकी वजह कि जो बरतानिया के पासपोर्ट होल्डर्स हैं उनके ऊपर ईटीए की शर्त लागू नहीं है। अब जो पाकिस्तानी पासपोर्ट होल्डर्स हैं इनके ऊपर भी ईटीए की शर्त लागू नहीं, लेकिन इनको वीजा दरकार है। अब जो विजिट वीजा होल्डर्स हैं, अगर इनके पास परमिशन है, लीगली वीजा मौजूद है कि वो बरतानिया जा रहे हैं, आप 1 मरतबा नहीं, 2 मरतबा नहीं, 20 मरतबा जाएं, आपका वीजा और पासपोर्ट दोनों वैलिड होने चाहिए। किसी ईटीए की जरूरत नहीं है। लेकिन जैसे कि बरतानवी हुकूमत ने ई वीजा लॉन्च कर दिया है तो कोशिश करें कि अब आप ई वीजा हासिल करते हैं। अब वो तमाम लोग जिनकी शादियां हो रही हैं, क्योंकि रमजान आने वाला है और रमजान से कबल बहुत से ब्रिटिश बच्चियां और बच्चे नए बंधन में बंधने जा रहे हैं और उनकी शादियां हो रही हैं और उनके फिर स्पाउस वीजा हासिल करेंगे। अब बहुत से ऐसे स्पाउस हो सकते हैं जिनको वीजा 25 फरवरी के बाद मिले, यानी कि ईटीए का कानून लागू होने के बाद ऐसे तमाम नौजवान लड़कियां और लड़के जिनके पास पाकिस्तानी पासपोर्ट होगा लेकिन उनके ऊपर वीजा स्टैंप जो है वो स्पाउस वीजा की होगी, तो जनाब आप लोगों के लिए भी खुशखबरी ये है कि अब आपको ईटीए की जरूरत नहीं है। कि बरतानवी हुकूमत ने बड़ा क्लियर कर दिया है कि वो तमाम पाकिस्तानी पासपोर्ट होल्डर जिनके पास बरतानिया का लीगल वीजा मौजूद है उनके ऊपर ईटीए की शर्त लागू नहीं होती। इसी तरह बहुत से ऐसे नौजवान हैं जो कि स्टूडेंट्स हैं, तालीम हासिल करने जाएंगे, या बहुत से ऐसे लोग हैं जो कि वर्क वीजा पर जा रहे हैं, तो उनके लिए भी ईटीए की शर्त लागू नहीं है। आप ये ज़हन नशीन कर लें कि दुनिया के तकरीबन 83 ऐसे ममालिक हैं जिनको बरतानिया की जानिब से छूट हासिल है कि उनके पासपोर्ट होल्डर्स बगैर किसी वीजा के यूके में दाखिल हो सकते हैं, यानी कि वो नॉन वीजा कंट्रीज कहलाती हैं। लेकिन पाकिस्तान जो है वो वीजा कंट्री, यानी कि इनको यूके में दाखिल होने के लिए वीजा की शर्त मुकम्मल करनी होती है। यही सिचुएशन भारत के लिए, अफगानिस्तान के लिए, बांग्लादेश के लिए, साउथ एशिया के दीगर ममालिक के लिए। लेकिन 83 ऐसे ममालिक हैं जिनमें अमेरिका है, न्यूजीलैंड है, कनाडा है, ऑस्ट्रेलिया है और इसी तरह पूरा यूरोप भी उसमें शामिल है। अब ये लोग जब आएंगे 25 फरवरी के बाद तो इनको ईटीए दरकार है सिर्फ उस सूरत में कि अगर ये जस्ट 6 माह या इससे कम अरसे के लिए बरतानिया में रहने के लिए आ रहे हैं तो इनको ईटीए दरकार है। अब ये लोग भी अगर वीजा फ्री कंट्रीज बिलोंग करते हैं तो इसका ये मतलब नहीं है कि जब मुंह उठाया और चले गए और जब दिल किया तो वापस आ गए। यूके ने इनके लिए भी सेटलमेंट प्रोग्राम रखे हैं। अगर 6 महीने तक ये बरतानिया में रहकर वापस जाते हैं तो किसी वीजा, किसी सेटलमेंट की जरूरत नहीं है। जस्ट 16 पाउंड लगाएं, ईटीए हासिल करें, बरतानिया में जाएं और वापस आ जाएं। लेकिन ऐसे तमाम पासपोर्ट होल्डर्स जिनके पास डुअल नेशनैलिटी है और 83 ममालिक जिनमें अमेरिका, कनाडा भी शामिल है और पूरा यूरोप है, इनके पासपोर्ट्स भी आपके पास मौजूद हैं, तो ऐसे अफराद 6 महीने से अगर ज्यादा जाते हैं तो फिर इनको वीजा दरकार होगा। और जब ये 83 ममालिक जिनके लिए ईटीए लाजमी करार दिया गया है, जब इनके पास वीजा आ जाएगा, चाहे वो विजिट वीजा हो, स्टडी हो, स्पाउस वीजा हो, कोई सेटलमेंट प्रोग्राम के तहत आ रहे हो, क्योंकि प्रॉपर लीगली इनको वीजा इशू हो जाएगा, तो उसके बाद इन लोगों को भी ईटीए की जरूरत नहीं रहेगी। या सादा अल्फाज में आप यूं कह लें कि ईटीए सिर्फ उन लोगों को दरकार है
جو کہ بغیر پیسے خرچ کیے، ویزا فیس دیے بغیر، ویزا کا انتظار کیے بغیر یوکے میں داخل ہوتے تھے، اب ان کو لازمی ای ٹی اے درکار ہوگا۔ لیکن اس میں جو سب سے بڑی پرابلم بنی وہ بنی بیسیکلی ڈوئل پاسپورٹ ہولڈرز کے لیے۔ اب جن کے پاس برطانوی پاسپورٹ ہے اور ساتھ کینیڈین پاسپورٹ بھی ہے، ان کے لیے بڑا ایزی تھا، جس پاسپورٹ پہ دل کیا چلے گئے، نہ دیکھا کہ پاسپورٹ ایکسپائر ہونے والا ہے یا نہیں، کیونکہ اگر ایک ایکسپائر ہوگا دوسرا یوز ہو جائے گا۔ لیکن اب حکومت نے یہ کیا کہ اگر آپ ڈوئل پاسپورٹ ہولڈر ہیں اور برٹش کے علاوہ، کیونکہ بہت سے ایسے برطانوی شہری ہیں جن کے پاسپورٹ کئی سالوں سے ایکسپائر ہیں اور وہ دیگر ممالک کے پاسپورٹ لے کر برطانیہ میں آتے جاتے ہیں، کوئی مسئلہ نہیں، لیکن اب ان کو سمجھ لگے گی کہ جب ان کو ہر سفر کے لیے ای ٹی اے درکار ہوگا، اور ایٹ لیسٹ ایک ای ٹی اے جو کہ انیشلی 16 پاؤنڈ سے شروع ہوگا، پھر اس کی اماؤنٹ بڑھا کر 20 پاؤنڈ کی جائے گی، اور یہ ہر فرد کے لیے علیحدہ ہوگا، کیونکہ بعض ایسے لوگ ہو سکتے ہیں جن کی پوری فیملی ڈوئل نیشنل ہے، وہ اپنے بیوی بچوں کے ساتھ دوسرے پاسپورٹ پر برطانیہ آتے ہیں۔ اب ان کو ای ٹی اے درکار ہوگا، اور ای ٹی اے مرد، خواتین، بچوں، بزرگ، تمام وہ افراد جو کہ نان ویزا کنٹری سے بلونگ کرتے ہیں، ان کے پاس نان ویزا کنٹری کا پاسپورٹ ہے، ان کے اوپر ای ٹی اے کی شرط لاگو ہو چکی ہے۔ لیکن ایسے تمام لوگ جو کہ پاکستان جیسے دیگر ممالک سے تعلق رکھتے ہیں اور ان کے پاسپورٹ کے اوپر ضروری ہے کہ برطانوی ویزا حاصل کیا جائے، یوکے ہائی کمیشن میں پراپر درخواست دی جائے، یوکے وی آئی پر اپلائی کیا جائے، اس کے بعد جب ان کو یہ ویزا موصول ہو گیا، چاہے وہ سٹیکر کی صورت میں ہے، چاہے وہ ای ویزا ہے۔ اب جن کے پاس ای ویزا ہے تو الٹیمیٹلی وہ بڑی آسانی سے امیگریشن کے دوران یا خاص طور پر بورڈنگ لینے پر اپنا ای ویزا شو کر کے اپنی منزل کی جانب بڑھیں گے۔ جن کے پاس سٹیکر ویزا ہے وہ اپنا پاسپورٹ شو کر کے اپنی منزل کی جانب جائیں گے۔ لیکن ایسے تمام لوگ جن کے پاس برٹش پاسپورٹ ہے یا پاکستانی پاسپورٹ پر ویزا ہے، یہ بات طے ہو چکی ہے کہ ان کو ای ٹی اے کی ضرورت نہیں ہے۔ البتہ یہ ضرور کہا جا سکتا ہے کہ آئندہ آنے والے دنوں میں اگر برطانوی حکومت اس میں مزید امینڈمنٹ کرتی ہے، کیونکہ الٹیمیٹلی ای ٹی اے ایک بڑی انکم جنریٹ کرے گا برطانوی حکومت کے لیے۔ ایک بڑی تعداد، لاکھوں نہیں کروڑوں ٹریولر جو کہ یورپ، کینیڈا، امریکہ سے برطانیہ میں ہر سال جاتے ہیں، اب ان کو ای ٹی اے درکار ہوگا، تو الٹیمیٹلی ان کا آنا اور جانا اور اپنے پاسپورٹ استعمال کر کے برطانیہ کی سرزمین میں داخل ہونا، وہ حاصل کریں گے ای ٹی اے، اس سے جنریٹ ہوگی انکم اور وہ ڈائریکٹلی ہوم آفس کو موصول ہوگی۔ لہٰذا ایسے تمام ممالک جو کہ ویزا کنٹریز کہلاتی ہیں، جن کے لیے ویزا ضروری ہے، ہو سکتا ہے کہ آئندہ آنے والے دنوں میں برطانوی حکومت ان ممالک کے لیے ویزا کی شرط کے ساتھ ای ٹی اے اگر لاگو کر دیتی ہے تو جناب پھر بھی ان لوگوں کے لیے ای ٹی اے لینا ضروری ہوگا۔ لیکن ایسے تمام لوگ جو کہ رمضان المبارک، عید اور عید کے بعد آنے کی تیاریاں کر رہے ہیں، پاکستانی پاسپورٹ ہے، ویزا موجود ہے، بغیر پریشانی کے نہ صرف آپ یوکے سے نکلیں بلکہ بغیر پریشانی کے آپ یوکے میں داخل بھی ہو سکیں گے، اور وہ بھی ای ٹی اے کے بغیر۔ دوستو ہماری ویڈیو اچھی لگی ہو چینل ضرور سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو پریس کریں، ہماری ویڈیوز کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، اور اگر آپ بھی ایسی کوالٹی فوٹیج بنانا چاہتے ہیں تو بلال پروڈکشن کے ای میل پر ضرور رابطہ کریں۔ ویزا، امیگریشن اور ان سے جڑے دیگر مسائل کے حل کے لیے دیکھتے رہیے دیس پردیس عمران اصغر کے ساتھ۔